अस्सलाम वालेकुम। गिलगित बल्तिस्तान और चतराल इस वक्त शदीद मौसमियाती तब्दीली की लपेट में है, या जिसको हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। और नाजरीन, जो मौसमियाती तब्दीली की वजह से सबसे ज़्यादा जो इफ़ेक्ट हो रहे हैं वो इलाके गिलगित बल्तिस्तान के हैं और चतराल के हैं। इस वक्त चतराल में और गिलगित बल्तिस्तान में बड़े पैमाने पर फ्लश फ्लड आ रहे हैं, जिसकी वजह से तकरीबन KKH समेत बहुत सारे इलाके जो हैं उनके रोड्स मुकम्मल बंद हैं, आबादियाँ इस टाइम डिस्ट्रॉय हो रही हैं और उस फ्लड में बड़े पैमाने पर नुकसानात हो रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान के तूल व बल में कोई ऐसा ज़िला नहीं है, ऐसा ज़िला नहीं बचा है जहाँ पर इस जो है मानसून में फ़्लड की वजह से तबाही नहीं हुई है। उसके साथ साथ चतराल की तो बात ही नहीं की जाए, चतराल तो इस वक्त मुकम्मल जो है वो फ्लश फ्लड की ज़िद में है। चतराल की मेन बाज़ार तक इस जो है इफ़ेक्ट हो रहे हैं। नाज़रीन, ये जो मसला है गिलगित बल्तिस्तान समेत चतराल में, जो ख़ासकर फ़्लड का जो ये मसला क्यों पेश आ रहा है, अगर इन्वायरमेंट के एस्पेक्ट से देख लें या उस तनाजुर से अगर हम बात कर लें तो ग्लोबल वार्मिंग तो ये एक इंटरनेशनल फिनोमेना है जिसकी वजह से हमने तो इफेक्ट होना ही, लेकिन दूसरी तरफ हमारे यहाँ लोकल इस मसले के ऊपर जो है आज तक कोई काम नहीं किया गया। नाजरीन, गिलगित बल्तिस्तान में समेत चतराल में भी यही सूरत हाल है कि फॉरेस्ट का महकमा जो होता है, फिर फॉरेस्ट है, एनवायरनमेंट और वाइल्ड लाइफ वाला, इन लोगों ने कभी कोई काम नहीं किया। जब भी फ्लड आता है तो ये लोग एक बड़े पैमाने पे इनके पास बजट आता है जो ख़ासकर डिज़ास्टर मैनेजमेंट अगले पिछले ये लोग खाते हैं और अपने उसके बाद कोई लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी नहीं होती है। गिलगित बल्तिस्तान के अगर मैं अपनी होम टाउन की बात कर लूँ, मेरा ताल्लुक़ बाबूसर से है। बाबूसर जो है 2000 से पहले बाबूसर में इतने घने जंगलात होते थे कि अगर कोई पुराना 2000 से पहले अगर कोई वहाँ जाना हो या 2004 तक, तो उसको पता लगता है कि हर तरफ फॉरेस्ट ही फॉरेस्ट था। लेकिन उसके बाद इस कदर डिफॉरेस्टेशन की एक महकमा फॉरेस्ट के नाम से एक डकैतों का इदारा है, जिसको मैं मोस्टली कहता हूँ डकैत। पुराने ज़माने में डकैत थे, अब शायद कुछ बेहतरी आई हो, लेकिन उम्मीद तो वही की जा सकती। उस इदारे ने कभी भी अपना रोल नहीं अदा किया। वहाँ पर इस कदर जंगलात की बेदर्दी से कटाई हुई। पहले तो जंगलात काटा गया, उसके बाद उनको जलाया गया। अब उन जंगलात की डिफॉरेस्टेशन की वजह से सूरत हाल ये है कि अब थोड़ी सी बारिश होती है तो वो पानी सीधा फ्लड की शक्ल में नीचे आता है। ये सिलसिला गुज़श्ता कई दहाई से चल रहा है, तकरीबन 10-15 सालों से ये शदीद फ्लड्स आ रहे हैं और बड़ी पैमाने पर तबाही है। 2010 के बाद हम देखते हैं गिलगित बल्तिस्तान समेत चतराल में बहुत बड़ी तबाही है। डिफॉरेस्टेशन इतनी ज़्यादा की गई कि उसके बाद दोबारा से रिफॉरेस्टेशन या एफॉरेस्टेशन की तरफ इन्होंने कभी सोचा भी नहीं। पिछली हुकूमतों में KP गवर्नमेंट ने भी बिलियन ट्री सुनामी के ऊपर काम हुआ, फिर इमरान खान जब मरकज़ में थे इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम की कोशिश की गई। बड़े पैमाने पर दरख्त जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में भी भेजे गए, चतराल में भी भेजे गए, लेकिन चंद एक इलाकों के अलावा कहीं पे भी जो है ना दरख्तों को नहीं लगाया गया। महकमा फॉरेस्ट और इनके जो लोग थे उन्होंने कभी इस हवाले से सीरियस लिया ही नहीं। ये लोग अपने मज़े में जी रहे होते हैं। पुराने बाबे जो हैं वो ज़्यादातर उनको सुकून और आयाशी और जंगलात की कटाई में वो ठेकेदार बराबर के उनके यहाँ पार्टनरशिप पे वो काम करते हैं और ठेकेदार लोग उनको फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन नाजरीन, ये जो मसला है, अगर हम दोबारा से जंगलात की जो कटाई जिस तरह से हुई है और अभी भी जो चल रही है, द्यामिर में देख लें या ख़ासकर जिन इलाकों में जंगलात हैं, अगर इस पे सोचेंगे नहीं या इस मसले के ऊपर अगर हम नहीं कुछ हिकमत अमली बनाएंगे तो आने वाले सालों में जो आपके पास आबादी है, जितनी भी एरिया है, जो कम्युनिटीज़ रहती हैं, वो सारा एरिया जो है फ्लड के साथ बह जाएगा। चतराल का जो है बहुत बड़ा एरिया डूबने के चांसेस हैं। इस साल नहीं तो अगले 1-2 सालों में जो मेन बाज़ार तक का जो चतराल का आज जितना हमने फ्लड देखा है उससे तबाही मचेगी। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान में भी यही सूरत हाल है। द्यामिर में डिफॉरेस्टेशन अभी भी उरूज पे है। पूछने वाला कोई नहीं है, क्योंकि जब आप किसी से पूछते हो तो वो कुछ नहीं करते। ऊपर से जंगलात की कटाई के लिए आए रोज़ कोई ना कोई स्ट्रेटजी बनाकर उसकी इजाज़त दी जाती है। अब द्यामिर के हवाले से एक मज़ीद ये बात कि द्यामिर में बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट से अगर कहीं पे कोई दरख्त लगे हैं तो मेरे इल्म में नहीं है। बाबूसर में एक बड़े पैमाने पर जो जंगलात हैं वो खाली हैं, जिनको जो पहले ज़माने में एक बहुत बड़े जंगलात थे उनको काटा गया और उसके बाद डिस्ट्रॉय किया गया। अगेन उसके ऊपर जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोगों की ज़िम्मेदारी थी, जब ये इमरान खान का प्रोजेक्ट था 10 ट्रिलियन या बिलियंस ट्री सुनामी का जो भी प्रोजेक्ट था, उस प्रोजेक्ट में उन्होंने कोई भी दरख्त नहीं लगाया।
اگر اس ایریا میں درخت لگائے جاتے دوبارہ سے ابھی تک بہتری آ جاتی، تو اگلے سے 5 سے 10 سالوں میں بڑے پیمانے پر فلڈ کی جو ہے وہ تباہی سے لوگ بچتے. اس کے ساتھ ساتھ مستقبل میں آنے والے نسلوں میں گلوبل وارمنگ کے حوالے سے جو اسٹریٹجی اس میں ہے یہی ہے کہ گلوبل وارمنگ بھی کنٹرول کرنے کے لیے ہم نے ٹمپریچر کو کم کرنا ہے. ٹمپریچر کو مینٹین رکھنے کے لیے یہی ہوگا، پوری دنیا میں جنگلات زیادہ سے زیادہ لگائیں. جو پاکستان میں خاص کر گلگت بلتستان میں تو جنگلات ہے ہی نہیں. اور ہمارے جو اس محکمے کی سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ کبھی بھی کسی نے سیریسلی اس پہ کام نہیں کیا. اب اگر جو جنگلات کو نہیں لگائیں گے یا ہم اپنی جو ہے وہ سیفٹی کے لیے کچھ کام نہیں کریں گے، تو آنے والے دنوں میں جب ٹمپریچر بڑھے گا، آنے والے سالوں میں ٹمپریچر بڑھے گا، تو گلیشیئرز مزید میلٹ ہوں گے. اور گلیشیئر مزید میلٹ ہوں گے تو پھر جو آپ کے جتنے بھی جو لوگ ہیں جو نالوں میں رہتے ہیں، جو گلیشیئر کے سامنے ان کی آبادیاں، وہ خاص کر اگر میں ہنزا کی بات کر لوں، ہنزا پاسو کے آبادی پوری کی پوری جو ہے وہ گلیشیئر کے ساتھ ہے. گلکن ہے، گلمت ہے، یہ سارے سیکشن جو بھی ہیں یہ گلیشیئرز کی ساتھ آبادی میں. جو گلیشیئر سے نیچے آبادی والے لوگ ہیں وہ تو گلیشیئر کے پانی میں ڈوب جائیں گے. جو گلیشیئر سے اوپر ہیں وہاں پر ان کو پانی پینے کا پانی نہیں، اگر ایگریکلچر کا پانی اس وقت بھی ان کو بڑے مسائل ہیں. اس کے علاوہ گزر اور بلتستان کے بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں پر یہ مسائل ہوں گے. لیکن اس کا ابھی ہمارے پاس لانگ ٹرم کے لیے ہم یہی کام کر سکتے ہیں، میکسیمم جنگلات لگائیں. ہمیں اگر جو یہ ادارہ ہے فارسٹ کا، یہ ان کی جو کام چوری اور ان کی جو نااہلی کے اوپر ہمارا یہ رول بنتا ہے کہ ہم ان سے جب بھی کوئی اس پروجیکٹ کے حوالے سے بات کر لیں اور ان سے جو ہے درخت لگانے کے لیے اپنا ان کا کردار جو اس کو پورا کرنے کے لیے ان کے اوپر پریشر ڈالیے. دوسری بات، جو ڈی فارسٹریشن ہو رہی ہے اس کو میرے خیال میں ابھی مکمل بند کرنا چاہیے. گلگت بلتستان میں مزید کسی ڈی فارسٹریشن کی محتمل نہیں ہے. دیامیر میں آپ دیکھ لیں کھنبری نالے کی تباہی مچی ہوئی ہے، وہاں پر بھی جنگلات کو بہتر کٹایا جا رہا ہے. داریل ہے، تانگیر ہے، دیامیر کے جتنی اضلاع ہیں وہاں پر جنگلات کی کٹائی کی وجہ سے اتنا زیادہ فلڈ آ رہا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. گورآباد کا ایریا ہے کہ کیچ کے لانگ، کبھی بھی میں نے نہیں دیکھا کوئی فارسٹ وہاں پر کوئی ایسے اسٹریٹجی بنائیں اس انوائرمنٹ اور کلائمیٹ کے حساب سے، کوئی ایسے درخت لگایا جائے جس سے وہ جو ایریا ہے وہ وہاں پر سلائڈنگ اور فلڈ کی وجہ سے فلش فلڈ کم سے کم ہو. ناظرین، جب تک ہم اپنے علاقے کے ان سیریس مسائل کے اوپر نہیں سوچیں گے، چاہے وہ گلگت بلتستان کا ہے، چاہے وہ چترال کا ہے، GBC کے یہ بالخصوص جتنے بھی مسائل ہیں، اس کے اوپر ہمیں بہرحال مل کر کام کرنا پڑے گا. چترال کے حوالے سے بھی میں اتنا کہوں گا، چترال کے جو ہمارے احباب ہیں جب تک وہ اس مسئلے کے اوپر سیریس سنگینی سے اپنا رول ادا نہیں کریں گے تو آنے والے دنوں میں چترال میں جو آپ کی کمیونٹی ہے وہ سارے فلش فلڈ کے ساتھ بہہ جائے گی. آپ کی بہت بڑی آبادی الانگ فلش زونز کے اوپر ہیں جہاں سے فلڈز آتے ہیں، اس پہ بالکل سامنے آبادی ہماری ٹیرنٹ جتنی بھی ہے، ہم پرانے جتنی بھی آبادی ہے وہ کسی نالے کے آگے ہم لوگوں نے اپنی آبادیاں بنائی ہوئی ہے، تو وہ پانی کی وجہ سے بہت سارے تباہی ہوں گے. میکسیمم جنگلات ہم لگا سکتے ہیں، ڈی فارسٹریشن کو روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. اس کے ساتھ مستقبل میں جتنے بھی آپ کنسٹرکشن کر رہے ہو اس میں کم سے کم اب دریا سے جو ہے وہ 1 کلومیٹر تک کسی قسم کی کوئی پروجیکٹس بنانے کی ضرورت نہیں. اگر دریا کے آس پاس اگر 1 کلومیٹر تک آپ کوئی بلڈنگ کنسٹرکشن کر رہے ہو تو آپ مستقبل میں آپ کے لیے خطرہ ہے. اب جو صورتحال جس حساب سے جو موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے جو دریاؤں کا بہاؤ بڑھتا ہے اس سیزن میں، یہ کنٹرول کرنے کی کوئی صورت نہیں ہے. اب اس کا جو وقتی ہمارے پاس یہی طریقہ کار ہے کہ ہم ایک جنگلات درختوں کو لگوائیں، فارسٹ کو میکسیمم، اور دوسری ہم اپنی جو کنسٹرکشن ہے اس کو بلڈنگ کوڈز کے ساتھ فالو کر لیں اور ایسے ایریا میں بنائیں جہاں جو سیف زون ہے. اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل کمیونٹی سے اپنے ڈیو شیئر لے لیں. حکومت پاکستان نے ان علاقوں کے نام کے اوپر اربوں ڈالر جو پیسے اپنے پیٹ میں ہڑپتے ہیں، اب حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ ان ڈسپیوٹڈ ایریاز کے لوگوں کو ان کے برابر حقوق دیں اور ان کے مسائل حل کر لیں. نیکسٹ وقت کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.